मेरे भाई 26 नवंबर का मेरे साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। इंजीनियर साहब पे मुश्किल पड़ी है। जो शख्स ये हदीस सुनाता है अनन नबीयु ला कज़िब, वो आज अपनी मुश्किल के दौर में क्यों नहीं निकल? लोग हंसेंगे, बोलेंगे पागल है क्या, दीवाना तो नहीं हो गया है कि आपने इसी वीडियो में कहा था। फजल रहमान साहब के हाथ के ऊपर 5 लाख उलमा की बैत है। मैं उनमें से किसी आलिम के साथ बात करता हूँ, 5 लाख है मेरे पास, तो उम्र नू भी हो खत्म नहीं होगा, तो डायरेक्ट फाइनल खिलाओ मुझे। सिर्फ 26 नवंबर को बैठ जाओ, 26 नवंबर को आप सेमीफाइनल खेलें और उसके बाद जिस नवंबर, अक्टूबर, जुलाई, अगस्त, मई, जून, जुलाई को आप बोलेंगे फाइनल मैं आपको खिलाऊंगा और ये अवाम खिलाएगी, मुफ्ती तकी उस्मानी के पांव में पड़ जाएगी, ये जाके मुफ्ती मुनीबुर रहमान के पांव में पड़ जाएगी कि अली भाई ने सेमीफाइनल खेल लिया है और सेमीफाइनल में वो कामयाब हुए हैं, अब तुम फाइनल खेलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अवैस रब्बानी साहब ने पहले भड़क मारी थी कि इंजीनियर के सामने कोई बैठता नहीं है, उलमा इसके सामने बैठने से कतराते हैं। उलमा ने कहा ऐसी बात नहीं, आप कराएं मुनाजरा। इसने जनाब आली 26 नवंबर की डेट दे दी मुनाजरे की। इसे यकीन था कि इंजीनियर साहब बहुत बड़े आलिम हैं, बैठ जाएंगे। इंजीनियर साहब कह रहे हैं कि मेरे से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मुझे डायरेक्ट जनाब यानी फ़ाइनल खिला दें। अब ये कह रहे हैं जनाब डायरेक्ट फ़ाइनल तो नहीं होता, पहले सेमीफाइनल होता है, पहले किसी सुन्नी आलिम से आप मुनाजरा कर लें, अगर आप जीत गए तो जनाब अली मैं आपको मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के पास लेके जाऊँगा, उनसे मुनाजरा कराऊँगा। लेकिन इंजीनियर साहब नहीं आ रहे। तो अवैस रब्बानी साहब इस तरह भड़क नहीं मारते। आपको मालूम होना चाहिए कि ये 2 नंबर चोर आदमी है। और मुनाजरे का टॉपिक क्या है? शान औलिया। इंजीनियर करना क्या है? इसके जो स्टूडेंट्स वो कहें इसको भाई आपने जो हमें सिखाया है कि बाबी जो हैं वो गुस्ताख हैं, और ये सिखाया है आपने कि जो अहले सुन्नत हैं इन्होंने अपने बाबों को नबियों से बढ़ा दिया है, आपने वहाँ ये बातें करनी है। सामने मुफ्ती हनीफ साहब ने इसके जवाब देने हैं और मैं मुफ्ती हनीफ साहब को सपोर्ट करूँगा। अगर उन्होंने मेरे से रब्ता किया मैं उन्हें मशवरा भी दूंगा, और जो हमारी काविश है इसके ख़िलाफ़ वो सारी मैं इसको बताऊँगा कि ये तरीक़ाकार इसका क्या है। तो जनाब अली आपने वही बातें करनी है ना जो दाता रहमतुल्लाह अलैह के ख़िलाफ़ करते हैं, ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के ख़िलाफ़ करते हैं। और आपका नज़रिया ये है कि सुन्नी लोग जो है अपने बाबों को नबियों से बढ़ा देते हैं, आपने ये वाज़े करना है। और दूसरी तरफ मुफ्ती हनीफ साहब ने जवाब देना है। तो इतनी सी बात है, आप भाग क्यों रहे हैं? आप सामने आए ताकि लोगों को पता चले, आंखें खुले लोगों की, भाई हक़ क्या है, सच क्या है। कमरे में बैठ के आप उसको गुस्ताख कह रहे हैं, उसको गुस्ताख कह रहे हैं, और इतनी बड़ी बात कह रहे हैं कि ये अपने बाबों को अंबिया से बढ़ा देते हैं। और ईसा इब्न मरियम कहेंगे आज एक शख्स ऐसा है कि जिसकी अगली और पिछली सारी खताएं अल्लाह ने माफ कर दी हैं, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास जाओ। सरकार जहां अंबिया का ये स्टेटस है कि वो नफसी नफसी कर रहे हैं, उसे तुम्हारे बाबे किथे आ गए। इसका मतलब है ये अपने बाबों को अंबिया से भी बड़ा समझते हैं। तो मेरा ख्याल है आपके बाबों के मानने वालों के लिए, चलो बाबों को हम कुछ नहीं कहते, उसने जन रख लेते हैं, मानने वालों के लिए उन बाबों की बुजुर्गी फारग करने के लिए इतनी काफी है कि आप उन्हें नबियों से बढ़ा रहे हैं। ये हदीस सुना रहा है 65 बुखारी में, जिसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत का जिक्र। तवील हदीस है कि सारे लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, वो कहेंगे नफसी नफसी इज़हबू इला गैरी। वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ भेजेंगे, वो कहेंगे तुम मूसा अलैहिस्सलाम इब्राहिम, इस तरह चलते ईसा अलैहिस्सलाम तक लोग आएंगे। तो ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे इज़हबू इला गैरी, किसी और की तरफ जाओ, नफसी नफसी वो कहेंगे। कहते जब अंबिया अलैहिस्सलाम नफसी नफसी कहेंगे तो बाबे तो है कोई नहीं, ठीक है, बाबे शफाअत करेंगे। तो बाबों की बुजुर्गी यहीं फारिग हो जाती है कि ये लोग बाबों को नबियों से बढ़ा देते हैं। भाई ये तो हमने नबी अलैहिस्सलाम से सुना है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि एक नमाजी दूसरे नमाजी की शफाअत करेगा, रोज़ेदार अपने दूसरे रोज़ेदार भाई की शफाअत करेगा, हाजी अपने दूसरे भाई की शफाअत करेगा। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये नसाई में हदीस है, 5013 सही हदीस है। आप अलैहिस्सलाम फरमाते तुम दुनिया में अपने हक़ के लिए इतना नहीं लड़ते, नहीं झगड़ते, जितना क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला से झगड़ोगे। कहोगे अल्लाह ये मेरे साथ नमाज़ ही पढ़ता था, मेरे साथ रोज़े रखता था, हज करता था, इसे बख्श दे। अल्लाह फरमा के जाओ उनको निकाल के आओ। तो नमाजी शफाअत करेंगे। तो क्या नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाजियों को, आम जो मुसलमान, उनको नबियों से बढ़ा दिया है? आप अलैहिस्सलाम फरमाते कि छोटा बच्चा अपने वालिदैन को पकड़ के जन्नत में ले जाएगा। तो छोटे बच्चे को आप अलैहिस्सलाम ने अंबिया से बढ़ा दिया। आप अलैहिस्सलाम फरमाते कबीला मुज़र से ज़्यादा लोगों को मेरा उम्मती जन्नत में ले जाएगा शफाअत करके। इब्ने माजा की हदीस है 43:16। आप अलैहिस्सलाम फरमाते मेरी उम्मत के एक आदमी की शफाअत की वजह से कबीला बनु तमीम की तादाद से ज़्यादा लोग जन्नत में दाखिल होंगे। और हदीस में है कि
70 لوگوں کو جنت میں لے جائے گا ایک شہید، 70 لوگوں کو۔ یہاں میں نے آپ کو 5 قسمیں بتائی ہیں کہ 5 قسم کے لوگ شفاعت کریں گے۔ نمازی شفاعت کریں گے، روزے دار اور حاجی مسلمانوں کو جنت میں لے جائیں گے۔ چھوٹے بچے شفاعت کریں گے۔ ایک آدمی آپ علیہ السلام کی امت کا قبیلہ مضر سے زیادہ لوگوں کو جنت میں لے جائے گا۔ ایک آدمی آپ علیہ السلام کی امت کا شفاعت کرے گا، اس کی شفاعت کے سبب قبیلہ بنو تمیم سے زیادہ لوگ جو جنت میں جائیں گے۔ اور 5واں، ایک شہید 70 لوگوں کو جنت میں لے جائے گا۔ تو کیا نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو انبیاء سے زیادہ بڑھا دیا؟ ان کی بزرگی فارغ ہو گئی؟ یہ دین سکھاتے ہیں جھوٹا، لوگوں کو دغا دیتے ہیں، فریب کرتے ہیں۔ وہ حدیث صحیح ہے 65 کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نفسی نفسی کہیں گے، لیکن اس کا موقع محل ہے۔ جو قیامت کا دن ہوگا، 50,000 سال کا دن ہوگا، اس کے پوشن ہیں۔ پہلے پوشن میں جب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ابھی شفاعت کا دروازہ نہیں کھولا ہوگا، تمام انبیاء علیہ السلام نفسی نفسی کہیں گے۔ جیسے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گے، اللہ فرمائے گا ارفع راسک یا محمد، اے محمد اپنا سر اٹھائیے، سل توتا، آپ سوال کیجئے آپ کو دیا جائے گا، شفا تو شفا، جس کی آپ شفاعت کریں گے اس کی شفاعت قبول ہوگی۔ اسے کہتے ہیں شفاعت کبریٰ۔ یہاں سے دروازہ شفاعت کا کھولے گا، پھر نبی شفاعت کریں گے، پھر ولی شفاعت کریں گے، پھر صحابی شفاعت کریں گے، پھر چھوٹے بچے شفاعت کریں گے، پھر شہید شفاعت کریں گے، پھر نمازی شفاعت کریں گے۔ تو یہ ساری چیزیں وضاحت کے ساتھ موجود ہیں احادیث میں، اور یہ کس طرح 2 نمبری کرتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ پھر یہ تو شے کوئی نہیں، یہ صحابی اور یہ نمازی جس کے بارے میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، نبی علیہ السلام فرماتے روزہ شفاعت کرے گا، قرآن شفاعت کرے گا۔ تو کیا یہ ساری باتیں پھر نبی علیہ السلام پر آپ فٹ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے ذرا ایک بچے کو آپ علیہ السلام نے نبی سے بڑھا دیا؟ بھئی شفاعت کبریٰ سے پہلے نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ جیسے شفاعت ہوگی، نبی علیہ السلام شفاعت کا دروازہ کھولیں گے، یہ سارے لوگ شفاعت کریں گے، سارے مسلمان شفاعت کے سلسلے میں جنت میں جائیں گے، تو اللہ کے ولی بھی شفاعت کریں گے۔ یہ ہے پورا دین جو یہ چھپاتا ہے، لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے۔ جب یہ چیزیں سامنے آئیں گی تو کہاں ٹکے گا یہ؟ تو یہ فریب دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، من عادالی ولی فقد آذنت بالحرب، جس نے میرے ولی سے عداوت رکھی اسے اعلان جنگ ہے۔ 6502 بخاری میں حدیث ہے۔ اس نے ایک نہیں کروڑوں ولیوں سے اس نے دشمنی رکھی ہوئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس لیے اس سے ذلیل کر رہا ہے۔ اور اولیاء کون ہے؟ اللہ خود فرماتا ہے جو فرائض مکمل کرتے ہیں، نوافل کی کثرت کرتے ہیں، میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں، میں ان کے زبان میں ان کے پاؤں بن جاتا ہوں، جب وہ سوال کرتے ہیں میں انہیں ضرور عطا فرماتا ہوں۔ اللہ کے نزدیک ان کی وجاہتیں ہیں، ان کی شان، ان کی شوکت ہے، ان کی شان شوکت کو کس طرح گرا رہا ہے کہ وہ تو شے کوئی نہیں ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تم ان کو نبیوں سے بڑھا رہے ہو، تو نبی علیہ السلام نے نبیوں کو ان سے بڑھایا ہے، بچوں کو نبی علیہ السلام نے پڑھایا ہے۔ تو یہ تو سیدھا نبی علیہ السلام کی گستاخی ہوگی۔ جو شخص اس پر اعتبار کرے گا یہ تو گستاخ بنا دے گا اپنے ماننے والوں کو۔ تو اس لیے یہ کبھی بھی مناظرے پہ نہیں آئے گا، یہ ساری پولیں اس کی کھلیں گی۔ دوستو اس کی شرارتوں سے بچیے۔ یہ جو باتیں کر رہا ہے، حدیث پڑھ کے کس طرح لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے، کتنے قرآن پڑھ کے لوگوں کو گمراہ کرتے، یہ حدیث پڑھ کے لوگوں کو کیسے گمراہ کر رہا ہے۔ جناب وہاں بابوں کا کیا، نبی نفسی نفسی کرے گا۔ انہوں نے اس سے ظاہر اس کا مطلب یہ نکلا کہ یہ بابوں کو انبیاء علیہ السلام سے بڑھا دیتے ہیں۔ یہ تو پھر نبی علیہ السلام نے بڑھایا نا، پھر یہ ایسا بڑھانا ہے۔ نبی علیہ السلام نے بچے کو بڑھا دیا، ایک نمازی کو بڑھا دیا۔ دین پورا نہیں سکھاتا، اس کے دل میں بغض حسد ہے، اس حسد سے یہ جل رہا ہے۔ ہر دوسری بات میں اللہ کے ولیوں سے دشمنی کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ذلیل کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ذلیلوں سے آپ کو بچائے، اور آپ کو عزت والوں اور سچے لوگوں کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔